अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। ये आज से 30 साल पहले की बात है जब हबल टेलीस्कोप को खला में छोड़ा गया था। ये खला में इंसान की अब तक की सबसे बड़ी कामयाबी थी, क्योंकि हबल ने कायनात की जो तस्वीर और हैरत अंगेज मनाजिर हम इंसानों को दिखाए, इसने यूनिवर्स के बारे में हमारी सोच को बिल्कुल बदल कर रख दिया। हमें एहसास दिलवाया कि हमारी यूनिवर्स खूबसूरत होने के साथ साथ कितना खतरनाक भी है, पुरअसरार भी, और ये भी कि हमारी जमीन का वजूद इस कायनात के अंदर एक एटम के जर्रे के बराबर भी नहीं है। नासा की मशहूर हबल टेलीस्कोप तारीख की मशहूर तरीन दूरबीन है जिसने कायनात की हजारों सरबस्ता राजों को अफशा किया, लेकिन अब हबल दूरबीन रिटायरमेंट की उम्र को पहुंच चुकी है। सो अब इसकी जगह एक नई दूरबीन स्पेस के अंदर भेजी जा रही है जो कि हबल से कहीं ज्यादा हसास है। इस दूरबीन का नाम है जेम्स वेब टेलीस्कोप और ये आजकल टेस्टिंग के आखिरी मराहिल में है, जिसे 2021 के अंदर खला में छोड़ा जाएगा। इस दूरबीन को खला में पहुंचाने के लिए जो रॉकेट इस्तेमाल किया जाएगा, इसे खास तौर पर जेम्स वेब टेलीस्कोप के लिए तैयार किया गया है। हाल ही में इस रॉकेट के वैक्यूम टेस्ट मुकम्मल हो गए हैं और इससे पहले जेम्स वेब टेलीस्कोप के वैक्यूम टेस्ट मुकम्मल कर लिए गए थे, यानी कि खला के जैसा ही माहौल तैयार करके इसकी टेस्टिंग की गई कि क्या ये वहां पर परफेक्ट तरीके से काम भी कर सकती है कि नहीं। 1990 के अंदर जब हबल को खला के अंदर छोड़ा गया तो इसने काफी धुंधली तस्वीरें भेजी, लेकिन बाद में इसकी मुरम्मत करके इसे एडवांस तरीन बनाया गया और अब तक की हमें हर एक आइकॉनिक तस्वीरें देखने को मिली जो कि लाखों लाइट ईयर दूर ऐसी जगहों की हैं जहां सितारे पैदा होते हैं और ये गैस और कॉस्मिक डस्ट से बने बड़े बड़े बादल होते हैं जिन्हें नेबुला कहते हैं। हबल ने हमें बताया कि इस कायनात की उम्र 13.4 अरब साल है और ये कायनात न सिर्फ फैल रही है बल्कि इसकी रफ्तार के अंदर भी मुसलसल इजाफा हो रहा है। इस दूरबीन की बुनियाद पर यह ठोस सबूत भी मिला कि गैलेक्सीज के सेंटर के अंदर बहुत बड़े बड़े ब्लैक होल मौजूद हैं जो कि रोशनी को भी निगल लेते हैं, इसीलिए इन्हें देखना मुमकिन नहीं है और इनकी यही खासियत इन्हें कायनात की पुरअसरार चीजों में से एक बनाती है। लेकिन जेम्स वेब टेलीस्कोप हबल टेलीस्कोप से कहीं ज्यादा एडवांस और इंतहाई ताकतवर है। ये इंसानों की बनाई गई अब तक की सबसे एडवांस तरीन टेलीस्कोप है जो कि खला के अंदर हबल से भी कहीं ज्यादा गहराई में देख सकती है। इतना ज्यादा कि साइंटिस्ट को उम्मीद है कि जिस वक्त ये कायनात बन रही थी, यानी कि कायनात की शुरुआत के अंदर मौजूद गैलेक्सीज और दूसरे ऑब्जेक्ट्स को भी इस दूरबीन के जरिए देखना मुमकिन होगा, या फिर इंसानों के अलावा कायनात के किसी और कोने के अंदर एलियन लाइफ को ढूंढना भी इस टेलीस्कोप के जरिए मुमकिन होगा। ये एलियन लाइफ क्या इंसानों के जैसी कोई और मखलूक है या फिर इंसानों को बनाने वाली कोई जात जिसे हॉलीवुड की मूवीज के अंदर ये इंजीनियर्स कहकर पुकारते हैं, यानी कि हम इंसानों को बनाने वाली कोई ताकतवर मखलूक जो कि आसमानों के अंदर कहीं मौजूद है और इस वक्त भी हमें देख रही है। इस टॉपिक पर मेरी एक पूरी वीडियो मौजूद है जिसके अंदर मैंने इस मूवी को एक्सप्लेन किया है। अगर आप इसे डिटेल में समझना चाहते हैं तो उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और दूसरी बात तो यह है कि जरा इमेजिन करें कि कायनात के आगाज से पहले वहां पर क्या मौजूद था। जरा दिमाग पर जोर दें। जी हाँ, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की जात या खालिक की जात। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि किसी खुदा की जात को ना मानने वाले ये एथियस्ट साइंटिस्ट आसमान की गहराइयों के अंदर खुदा को ढूंढने निकले हैं, जैसा कि हॉलीवुड की फिल्म प्रोमीथियस के अंदर पहले ही दिखाया गया है? क्योंकि इस फिल्म के अंदर और मौजूदा केस के अंदर फर्क सिर्फ इतना है कि वहाँ फिल्म के अंदर इंसान एक खलाई जहाज के अंदर सवार होकर अपने बनाने वाली जात को कायनात के अंदर ढूंढने निकलते हैं, लेकिन यहाँ पर हम एक एडवांस तरीन टेलीस्कोप से ऐसा कर रहे हैं। इसके अलावा कायनात में अरबों खरबों डॉलर खर्च करके खोजें करने का भला क्या मकसद हो सकता है? आप खुद भी समझदार हैं, क्योंकि रेफरेंस के तौर पर आपको बताता चलूं कि इस टेलीस्कोप की कीमत 10 अरब डॉलर है। यह साइज में हबल से 5 गुना बड़ी है और इस पर काम 1996 के अंदर शुरू हुआ। ख्याल किया जा रहा था कि 15 साल के अंदर ये मुकम्मल हो जाएगी, लेकिन यह प्रोजेक्ट मुसलसल ताखीर का शिकार रहा और अगर कोई मजीद मसला ना हुआ तो मार्च 2021 के अंदर ये खला में होगी। इसका मिरर 18 हेक्सागोन से बना है और 6.5 मीटर चौड़ा है। खला में टेलीस्कोप को धूल, हवा या दूसरी चीजों से शोर का सामना नहीं होता और इतने बड़े साइज का शीशा कायनात के बहुत से राजों से पर्दा उठा सकता है। यह इंतहाई हसास टेलीस्कोप है जो कि इंफ्रारेड स्पेक्ट्रम का मुशाहिदा भी कर सकती है और ये सलाहियत हबल टेलीस्कोप के अंदर नहीं थी, क्योंकि हबल सिर्फ अल्ट्रावायलेट रेज और विजिबल स्पेक्ट्रम का ही मुशाहिदा कर सकती थी। इंफ्रारेड स्पेक्ट्रम में मुशाहिदा जमीन पर टेलीस्कोप के लिए मुश्किल है, क्योंकि खला में स्पेक्ट्रम के लिए नॉइस बहुत ज्यादा है। अब एक इंतहाई अहम सवाल कि भला यूनिवर्स यानी कायनात के अंदर इतनी दूर तक देखने से हम माजी यानी कि पास्ट के अंदर कैसे जा सकते हैं? तो आपको बताता चलूं कि दुनिया में सबसे तेज रफ्तार रोशनी की रफ्तार है, जो कि 1 सेकंड में 3 लाख किलोमीटर का फासला तय करती है। और हम इंसान जब भी किसी चीज को देखते हैं तो उस ऑब्जेक्ट से निकलने वाली लाइट के हमारी आंखों के रेटिना पर टकराने की वजह से
مثال کے طور پر میری آنکھوں کے سامنے موجود درخت سے نکلنے والی لائٹ جب میری آنکھوں کے ریٹنا پر پڑ کر ایک عکس میرے دماغ میں بناتی ہے تو وہ چیز مجھے نظر آنے لگتی ہے۔ لہٰذا کائنات میں اگر کوئی آبجیکٹ زمین سے ایک لائٹ ایئر دور موجود ہے تو وہ اس آبجیکٹ کی 1 سال پہلے کی امیج ہوگی، ریئل ٹائم میں نہیں، کیونکہ اس آبجیکٹ کی لائٹ مسلسل 1 سال تک سفر کر کے آج ہم تک پہنچی ہے۔ اسی لیے سورج کی جو روشنی ہم تک زمین پر پہنچتی ہے وہ 8 منٹ پرانی ہوتی ہے، کیونکہ روشنی کی رفتار جو کہ 1 سیکنڈ کے اندر زمین کے 7 چکر لگا سکتی ہے، خلا کے بے انتہا فاصلوں کی وجہ سے ایک کچھوے کی چال کے برابر بھی نہیں ہے۔ اور زمین سے سورج کا فاصلہ اس قدر زیادہ ہے کہ سورج کی لائٹ کو بھی زمین پر ٹریول کرنے میں ایون کے سپیڈ آف لائٹ سے بھی 8 منٹ لگتے ہیں۔ اسی لیے آسمان پر رات کے وقت آپ جو بھی ستارے دیکھتے ہیں وہ کئی سال پہلے کی تصویر دکھا رہے ہوتے ہیں، یعنی کہ جب بھی آپ آسمان کو دیکھتے ہیں تو آپ پاسٹ کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، ریئل ٹائم کے اندر آپ کو کچھ بھی نظر نہیں آتا۔ بالکل اسی طرح سے اگر زمین سے 65 ملین لائٹ ایئر کی دوری سے کوئی خلائی مخلوق اگر وہ موجود ہے اس وقت زمین پر دیکھے گی تو اسے زمین پر صرف ڈائناسور ہی گھومتے ہوئے نظر آئیں گے، جو کہ آج سے تقریباً 65 ملین سال پہلے زمین پر موجود تھے۔ آئی ہوپ کہ اب آپ کو یہ کانسیپٹ سمجھ آ گیا ہوگا کہ یونیورس میں ہم جتنا دور دیکھتے جائیں ایکچوئل کے اندر ہم ٹائم کے اندر بھی اتنا ہی پیچھے دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ اب جیمز ویب ٹیلیسکوپ خلا کے اندر اتنا دور تک دیکھ سکتی ہے کہ جب ہماری یہ یونیورس بن رہی تھی، یعنی کہ جب بگ بینگ ہوا تھا، یہ یونیورس کے بننے کے بعد اس کی شروعات میں موجود گلیکسیز اور سٹارز کو بھی دیکھ سکتی ہے، یعنی کہ جب ہماری زمین یا سولر سسٹم بنا ہی نہیں تھا، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ خود انسانوں کو اور اس پوری کائنات کو بنانے والی ذات کو کائنات میں ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اگر وہ اس میں کامیاب نہیں ہو پاتے، مثال کے طور پر وہ بگ بینگ سے پیچھے نہیں جا سکتے، تو پھر ایلین لائف کو اس کائنات کے کسی کونے کے اندر ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے جیسا کہ انہیں ملنے کی امید ہے۔ یعنی کہ انسان اس حد تک خود کو جدید بنانے جا رہا ہے کہ خدا تک پہنچ جائے۔ زمین سے 15 لاکھ کلومیٹر کی دوری پر سورج کے چکر لگاتے ہوئے جیمز ویب ٹیلیسکوپ کائنات کی گہرائیوں میں موجود رازوں سے پردہ اٹھائے گی، کیونکہ اس ٹیلیسکوپ کے اندر 6.5 میٹر ریڈیس والے مرر کے علاوہ سینسیٹیو ترین کیمرے بھی لگے ہیں، جن کی وجہ سے یہ ایک اور غیر معمولی کام کرنے کی صلاحیت بھی رکھتی ہے، وہ یہ کہ یہ دوسرے ستاروں کے گرد چکر لگانے والے سیاروں کے ایٹماسفیئر کا جائزہ لے کر وہاں پائی جانے والی ممکنہ زندگی کا سراغ لگانے کے بھی قابل ہوگی، کیونکہ ہم سبھی لوگ جانتے ہیں کہ زمین پر پودے آکسیجن خارج کرتے ہیں، سو اگر کسی پلینٹ کے ایٹماسفیئر کے اندر آکسیجن کی موجودگی کے آثار ملے تو اس کا مطلب کہ یہاں زندگی ملنے کے چانسز بھی ہو سکتے ہیں۔ یہ 10 لاکھ کلومیٹر کی دوری پر موجود چمکتے ہوئے جگنوں کو بھی آسانی سے شناخت کر سکتی ہے، لیکن کیا انسان واقعی ایسا کر سکتا ہے کہ کسی روز وقت میں پیچھے جا کر یہ یونیورس میں موجود کسی ایسی ذات تک پہنچ جائے کہ جس نے ہم انسانوں کو پیدا کیا، یعنی کہ جو ہمارا خالق ہے، اور اس کائنات کے راز جو کہ کسی مصلحت کی وجہ سے ہم پر پوشیدہ ہیں ایک روز ہمارے سامنے ظاہر ہو جائیں؟ حقیقت میں ایسا کرنا ناممکن ہے، کیونکہ پہلی بات تو آپ یہ سمجھ لیں کہ یونیورس کے اندر کہاں فوکس کر کے اور کہاں دیکھنا ہے یہ کون ڈیسائیڈ کرے گا؟ یعنی کہ آپ لوگ یہ سمجھ لیں کہ ہمیں سمندر کے اوپر فوکس کر کے وہاں سے ایک سوئی ڈھونڈنی ہے، صرف سوئی پر فوکس کر کے، جبکہ باقی سمندر کے حصے کے بارے میں ہم کچھ بھی نہیں جانتے۔ اور دوسری بات یہ کہ اگر ہم کسی ایسے سیارے کو ڈھونڈ بھی لیتے ہیں جہاں پر زندگی کے ملنے کے آثار موجود ہوں تو وہ بھی تو ہم پاسٹ میں دیکھ رہے ہوں گے، جہاں اب تک شاید وہ پلینٹ بن کر ختم بھی ہو چکا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کی ذات یہ بہتر جانتی ہے کہ انسان اپنی کھوج اور جستجو کے لیے کس حد تک جا سکتا ہے اور اس کی سوچ کی حد آخر کیا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی کائنات انسانوں کو یہ دیکھنے کے لیے بنائی ہے کہ وہ غور و فکر کرے اور اپنے پیدا کرنے والے کی بڑائی اور شان کو جان سکے، ورنہ انسان کی نہ تو عمر، نہ ہی اس کی سوچ اور نہ ہی حالات اس بات کی اجازت دیتے ہیں کہ وہ زمین کے مدار سے بھی باہر نکل کر اس کائنات کا اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کر سکے، تو لاکھوں کروڑوں لائٹ ایئر دوری تک سفر کرنے کا سوچنا بھی بے وقوفی سے کم نہیں۔ لیکن انسان کی فطرت ہی کچھ ایسی ہے کہ وہ اسے غیب کی باتوں کو جاننے کے لیے مجبور کرتی رہتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ آنے والا ٹائم پچھلے ٹائم سے مزید ایڈوانس اور جدید ترین ہوتا ہے، اتنا جدید کہ اس کے بارے میں ہم نے پہلے کبھی تصور ہی نہیں کیا تھا، اور انسان کی یہی فطرت اسے مستقبل کے اندر کہاں لے کر جاتی ہے یہ دیکھنے کے لیے ہمیں بس انتظار کرنا ہوگا۔ لیکن آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا اور اس سے کچھ نیا جاننے کو ملا تو اسے ضرور لائک کریں، اور اب میں ملوں گا آپ سے ایک ایسی ہی کسی نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔